पाकिस्तान क्रिकेट टीम आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में मसरूफ़ है, तो इस दौरान पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पंगे भी कुछ कम नहीं हैं। यहाँ पर भी बड़ी बड़ी अपडेट्स हैं। इसके ऊपर इस रिपोर्ट में बात करेंगे, जहाँ पर एक बड़ा इस्तीफ़ा मंजूर हुआ है, तो दूसरी जानब नए हेड कोच का ऐलान हुआ है, और इसके साथ साथ इंज़मामुल हक़ ने ज़का अशरफ के बारे में क्या कहा है, उनको किस तरह धोया है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। जबकि पाकिस्तानी प्लेयर को अब तक ये समझ नहीं आई है कि उसकी कारकर्दगी वर्ल्ड कप में क्यों ख़राब रही है, वो खिलाड़ी कौन है और क्या कहना है उनका, इसके ऊपर बात करेंगे। और सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर होने वाले मसाइल, जहां पर पाकिस्तान के साबिक चीफ सिलेक्टर इंज़मामुल हक़, उनका इस्तीफ़ा पहले मंजूर नहीं किया गया था। हालांकि इंज़मामुल हक़ यही समझ रहे थे कि जब वो इस्तीफ़ा दे चुके हैं तो उनका काम ख़त्म हो चुका, लेकिन पीसीबी की जो मीडिया डायरेक्टर हैं, जो कि जियो न्यूज़ के साथ वाबस्ता रही हैं, आलिया रशीद, उन्होंने अपने ही टीवी चैनल पर यह कहा कि अभी तक हमने इंज़मामुल हक़ का जो इस्तीफ़ा है वो मंजूर ही नहीं किया। लेकिन हैरान कौन तौर पर उसके चंद घंटे बाद उसी चैनल पर यह खबर आई कि चलो जी मुबारक हो, हमने इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया। तो ये खिचड़ी पक रही है। जब आप किसी एक चैनल के ऊपर सारा कुछ देंगे तो फिर इस तरह के मसाइल आएंगे। और ज़का अशरफ इंतहाई नॉन प्रोफेशनल इंसान साबित हुए हैं। वो जिस तरह पाकिस्तान क्रिकेट को लेके चल रहे हैं, इस तरह तो कोई अपने छोटे से ख़ानदान को, छोटे से रेडी के कारोबार को भी लेके नहीं चलता। तो वो इस बात को इतना ज़्यादा लाइट लेते हैं। सिर्फ वो चेयरमैन बनने के शौक़ में आ तो गए हैं, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को या पाकिस्तान क्रिकेट को जिस नहज पर लेके जा रहे हैं, वहाँ पर वापसी करना शायद मुमकिन नहीं होगा। ये वही ज़का अशरफ हैं जो कि 4 बार पाकिस्तान सुपर लीग का ऐलान किया और बार बार मुलतवी करते थे, तैयारी होती नहीं थी। वाह वाह कराने के चक्कर में पाकिस्तान सुपर लीग के आगाज़ का ऐलान करते, कभी लोगो जारी कर देते थे, लेकिन कभी भी उनके दौर में नहीं ऐसा हुआ था कि पाकिस्तान सुपर लीग का आगाज़ हो सके। ये काम नजम सेठी ने बाद में आकर किया था। तो ये जो ज़का अशरफ का जो जहन है वो लगता है ऐसा है कि वाह वाह कराने के चक्कर में आते हैं, दर हकीकत काम के इनका अलिफ बे के भी पता नहीं होता। यहाँ पर जो इंज़मामुल हक़ के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया है वो ये है कि मुफादात के टकराव की वजह से वो अपना ओहदा जारी नहीं रख सकते। तहकीकात हो रही थी, इस हवाले से ऐलान किया गया था, लेकिन दर हकीकत इल्ज़ाम ये था कि चूँकि एक प्लेयर एसोसिएशन है, उनके भी साथ काम करते हैं, उनके ऊपर उनका हिस्सा है, उनका पार्टनर हैं, कारोबार करते हैं, साथ में वो पाकिस्तान टीम के चीफ सिलेक्टर भी बन गए हैं। तो फिर जो खिलाड़ी, जिनके एजेंट्स होते हैं, जो खिलाड़ियों को मुख्तलिफ लीग्स में ले जाते हैं या किसी तशहीरी मुहिम में ले जाते हैं, जब वो उनके साथ होंगे और चीफ सिलेक्टर भी होंगे तो दोनों चीज़ें जो है आपस में टकराव होगा। लेकिन इस हवाले से अब इंज़मामुल हक़ ने खुलकर अपने ख्यालात का इज़हार किया है। वो कहते हैं पहली बात तो ये है कि ये कंपनी सन 2000 में बनाई थी, जिसमें कोई ट्रांजैक्शन ही नहीं की गई है और ये कंपनी काम ही नहीं कर रही है। तो मैं कैसे जवाब देता, ना मुझसे पूछा गया, ना उस कंपनी का जो कि आज से 20-22 साल पहले बनी थी, तो उसके बारे में मैं क्या कह सकता था। और जहाँ तक जो दीगर कंपनी है उसका मैं ख़ुद उसमें हिस्सा हूँ, वो मुझे भी प्रोग्राम लाते हैं, मेरी भी वो तशहीर कराते हैं, मेरे भी कंट्रैक्ट कराते हैं, प्लेयर्स की भी कराते हैं। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। लेकिन हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ज़का अशरफ ने दर हकीकत ये तमाम मामला इंज़मामुल हक़ पर डालने की वजह से ही यह पंगा उठाया। लेकिन अब इंज़मामुल हक़ ने वाज़ेह कहा है कि जब हम उनसे बात कर रहे हैं कि हमारे ऊपर इल्ज़ाम क्या हैं, तहकीकात क्या हो रही हैं, तो पीसीबी जवाब तक नहीं दे रहा। तो ये सूरत हाल है, जिसके बाद अब ज़का अशरफ के हवाले से उन्होंने कहा कि इन्होंने सिर्फ अपनी तोसी लेने के लिए, ख़ुद को किसी हद तक क्लियर करने के लिए अपने ऊपर जो गलतियां थी वो किसी और के सर के ऊपर डालने की कोशिश कर रहे हैं। उनका ये कहना था कि मैं गुज़श्ता 19 साल के साथ क्रिकेट से वाबस्ता हूँ और सब लोग जो क्रिकेट से वाबस्ता हैं मेरा करैक्टर जानते हैं। वो बंदा जो 3-4 माह के लिए आया हो, वो क्या मुझे वो करैक्टर बताएगा। उनका ये भी कहना था कि ज़का अशरफ को सिर्फ चेयरमैन बनने का शौक़ है, हो सकता है कारोबारी शख्सियत हूँ या बाकी चीज़ें हूँ, लेकिन क्रिकेट की समझ बूझ नहीं है, इसी वजह से ये मसाइल पैदा हो रहे हैं। और उनका ये भी कहना था कि ज़का अशरफ ने जिस तरह मामला लिया है, ख़ास तौर पर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का, वो इंतहाई हैरान कौन है। क्योंकि जब हमारी बात हो रही थी, जून में ये सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट आने थे और मैं बाद में आया था, और जब 2-3 माह गुजर चुके थे, खिलाड़ी परेशान थे, 4 माह हो चुके थे, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रहा था। असूली तौर पर फौरी होना चाहिए, क्योंकि इस सब के हवाले से फिर इख्तलाफात आते हैं, खिलाड़ियों के अंदर भी बोर्ड के दरमियान मामला ख़राब होते हैं। और चूँकि हम वर्ल्ड कप खेलने जा रहे थे तो मैंने मुझे खुद कहा गया कि ये मामला हल नहीं हो पा रहा, आप खिलाड़ियों से बात करें, मामला हल करें। और जब मैंने मामला हल करा दिया, अब मुझे ही कहा गया कि इंज़मामुल हक़ ने हमें ब्लैकमेल किया था कि
کہ اگر سینٹرل کنٹریکٹ نہیں ہوگا تو کھلاڑی بھی ورلڈ کپ کھیلنے نہیں جائیں گے۔ تو اس کے بعد انضمام الحق کا کہنا تھا کہ میں نے واضح طور پر زکیٰ اشرف سے کہا کہ ساری صورتحال آپ جانتے ہیں کہ در حقیقت آپ نے خود مجھے انوالو ہونے کا کہا ہے، اب جب میں نے مسئلہ حل کر دیا ہے تو اب میرے اوپر ایسی باتیں کیوں ہو رہی ہیں، اس کی تردید کریں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ میں تردید نہیں کر سکتا۔ تو یہ ان کی قابلیت ہے، یہ ان کا چھوٹا قد ہے کہ سب کچھ جاننے کے باوجود میرے اوپر الزام لگ رہا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے میڈیا پر آ کر کچھ نہیں کہا۔ اور یہاں دوسری بات یہ بھی ہے، جب کسی اور نے الزام لگایا تھا راشد لطیف نے کہ بابر اعظم کا میسج تک نہیں دیکھ رہے، تو یہی زکیٰ اشرف خود ٹی وی چینل میں جا کر ان کی واٹس ایپ چیٹ لیک کرنے کے لیے بیٹھ گئے تھے۔ تو یہاں اس طرح کا جب چھوٹا ذہن کا انسان جب بڑے عہدے پر آتا ہے تو پھر اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ اور اب یہ معاملات صرف یہاں پر نہیں رکنے ہیں، لگتا ہے ایسا ہے کہ انضمام الحق کے اب آگے جو ہے نا کرکٹ بورڈ چاہتا ہے کہ غلطی تو ان سے ہو گئی ہے، کیونکہ اس طرح کا کوئی وہ چیز ثابت ہی نہیں کر سکیں گے، اور خود زکیٰ اشرف کے اوپر یہ کلک مل جائے گی کہ انہوں نے ایک پاکستان کے سابق پلیئر کو اس طرح ذلیل کیا تھا۔ تو یہ چیزیں کسی بھی طرح ان کے حق میں نہیں جائیں گی۔ اور آگے جو اب صورتحال ہے کہ انضمام الحق کا استعفیٰ نامنظور پھر منظور، یہ کیا کہانی ہے؟ یہ انتہائی حیران کن ہے کہ اگر آپ نے انضمام الحق کا استعفیٰ منظور نہیں کیا تھا تو ان کو بتا دیتے، بجائے اس کے کہ عالیہ رشید جیو نیوز پر آ کر بتاتی، پھر جیو نیوز پر تھوڑی دیر کے بعد اپڈیٹ کرتے جی چلو ہم نے مبارک کو ہم نے استعفیٰ منظور کر لیا ہے۔ تو اس کا کیا پیغام ہے؟ یہ انتہائی زیادہ غیر پروفیشنل انداز میں یہ طریقہ کار چل رہا ہے۔ اس طرح کوئی ریڈی کا کاروبار بھی نہیں کرتا جتنا کرکٹ بورڈ کا کام چل رہا ہے۔ تو یہ مسائل اب آئیں گے اور آگے بھی آئیں گے، کیونکہ دو چینلز کے جو صحافی ہیں انہوں نے پوری طرح ہائی جیک کر لیا ہے پورے سسٹم کو، جو وہ چاہتے ہیں جس طرح کی خبر نکلوانا چاہتے ہیں تو وہ نکل رہی ہے، اور یہ پاکستان کرکٹ کے لیے انتہائی زیادہ مایوس کن ہے۔ تو بہرحال اب انضمام الحق سے آگے بڑھتے ہیں کہ نئے کوچ کون ہیں، اور وہ نئے کوچ ہیں اسلام آباد یونائٹڈ کے، جنہوں نے اظہر محمود کو فارغ کر کے اب نیوزی لینڈ کے سابق کوچ جنہوں نے ورلڈ کپ 2015 میں اپنی ٹیم کو فائنل میں پہنچایا تھا، ناقابل شکست تھی اور فائنل میں جا کے ہاری تھی، مائک ہیسمین، ان کو اپنی ٹیم کا پی ایس ایل 2024 کے لیے کوچ مقرر کیا ہے۔ اور اس سے پہلے وہ بنگلور رائل چیلنجر جو کہ آئی پی ایل کی بڑی ٹیم ہے اس کے بھی کوچنگ کر چکے ہیں۔ یہ اعلان اسلام آباد یونائٹڈ نے باقاعدہ طور پر اپنے سوشل میڈیا نیٹ ورک کے وہاں پر کیا ہے اور انہیں خوش آمدید کہا ہے اپنی فیملی میں۔ تو یہ دیکھنا یہ ہے کہ اب مائک ہیسمین کے ساتھ اسلام آباد یونائٹڈ کی کارکردگی اس بار کیسی رہتی ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان کے پلیئر اسامہ میر کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ان کی کارکردگی کیوں خراب رہی ہے۔ اس کے حوالے سے ایک مقامی ٹی وی چینل پر بات چیت کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے اپنی طرف سے پوری محنت کی تھی، اچھی بولنگ کرانے کی کوشش کی، لیکن سمجھ نہیں آیا کہ ان کی کارکردگی بہتر کیوں نہیں رہی۔ تو میں یہاں سمجھا دیتا ہوں اسامہ میر کی جو بولنگ کارکردگی ہے، پہلے تو ان کی اپنی بولنگ لائن اور لینتھ نہیں ہے، ان کو بتانا چاہیے تھا کہ میری لائن اور لینتھ نہیں ہے، میری گیندیں آگے پڑنے کے بجائے گڈ لینتھ پر پڑنے کے بجائے یا تو فل ٹاس ہو رہی ہیں یا پھر آدھی پیچ پر گر رہی ہیں۔ تو یہ اس میں نہ سمجھ آنے والی کیا بات ہے؟ اگر انسان سمجھنا چاہے یا سچ بولنا چاہے تو بول سکتا ہے کہ بھائی میں بولنگ نہیں کرا پا رہا، میری لائن اور لینتھ نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے کتنی کارکردگی دکھائی ہے۔ اب تک وہ 12 ون ڈے میچز کھیلے ہیں اور صرف 15 وکٹیں حاصل کر سکے ہیں۔ تو پہلے بھی وہ کوئی ہر میچ میں 5 وکٹیں حاصل نہیں کر رہے تھے کہ اس بار وہ ناکام ہوئے، وہ ہمیشہ ہی سے ناکام ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ ورلڈ کپ 2023 میں وہ پاکستان کے واحد بولر ہیں جنہیں فی اوور 7 سے زیادہ رنز پڑے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر انہیں لگتا ہے کہ ان کو ابھی مزید سمجھنا ہے کہ ان کی کارکردگی کیوں خراب ہے تو کسی پھر ماہر نفسیات کے پاس جا کر بیٹھیں، شاید وہ انہیں سمجھا سکیں گے کہ ان کی کارکردگی در حقیقت کیوں خراب ہے۔